آپ बाज़ कुर्रा से सुनते होंगे ना कारी अब्दुल बासित की तिलावत या दीगर वो अल्फाज को जो आपने याद किए हैं, लेकिन वो उस अंदाज में नहीं पढ़ रहे होते, थोड़ा सा मुख्तलिफ अंदाज उनका आपको सुनने को मिलता। ये उन्हीं सातों तिलावतों में क़िराअत के अंदर है जो अल्लाह के रसूल ने सहाबा को सिखाई। ये कोई नया अंदाज नहीं है। प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम के सहाबा उन सातों तिलावतों को, सातों क़िराअत को ज़ैद बिन साबित के सामने पेश करते, उम्र फारूक उसकी तस्दीक करते, अबू बकर की फिर उस पर मोहर लगा दी जाती। ये मिला जुली क़िराअतों में एक मसहफ़ और एक कुरान तैयार कर दिया गया। अबू बकर ने अपनी खिलाफत और अपनी जिंदगी में अपने पास रखा। अल्लाह के नबी का ये सहाबी दुनिया से चला गया। उमर का दौर आया, हजरत उमर फारूक के पास ये मसहफ़ रखा, यहां तक कि अल्लाह के नबी के सहाबी उमर फारूक भी चले गए और अल्लाह के नबी कायनात के इमाम मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ये सहाबा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कुरान जमा करने में, कुरान पढ़ने में, कुरान पढ़ाने में मसरूफ है। अबू बकर के बाद उस उमर भी दुनिया से चले गए। उस्मान गनी का दौर आ गया, उस्मान का दौर आ गया। नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी है हुदैफा बिन यमान, ये भी हाफिज कुरान है। जिहादी हवाले से दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों पर जब इन्होंने सफर किया तो उन्होंने कहा हजरत उस्मान गनी को। किसको कहा? उस्मान गनी को। किसने कहा? थोड़ी सी मैंने कहा था आज थोड़ी सी मुश्किल और सकील बातें होंगी, आपको याद करनी है, रिकॉर्डिंग हो रही है, आप याद कर सकते हैं बाद में। हुज़ैफा बिन यमान मुजाहिदीन के साथ, काफिलों के साथ जिहाद के हवाले से, दावत और तबलीग के हवाले से दुनिया के कोने कोने पर सफर करते हैं। जब वहां पर वो अपना सफर करते हुए इराक और शाम की तरफ जाते हैं तो वहां पर ये मामला हुज़ैफा बिन यमान ने देखा कि शाम वाले अल्लाह के नबी ने जो कुरान सिखाया था 7 क़िराअतों में से एक क़िराअत पर कुरान पढ़ रहे और इराक वाले जो हैं वो दूसरी क़िराअत पर कुरान की तिलावत कर रहे हैं। और जब इन दोनों की आपस में मुलाकातें होती है, क्योंकि शाम की तरफ जाने वाले सहाबी उबई बिन काब थे और इराक की तरफ अल्लाह अकबर जो कुरान पढ़ाया गया, समझाया गया, वो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो क़िराअत पढ़ी थी उसके मुताबिक जो है इराक वालों को कुरान जो है वो सीखना उनके नसीब में हुआ। उबई बिन काब के अंदाज पर शाम वालों ने उस क़िराअत के मुताबिक कुरान सीखा और इराक वालों ने अब्दुल्ला बिन मसूद की क़िराअत को सीखा। अब ज़ाहिर है मुसलमान हैं, मेल जोल हैं, मुलाकातें हैं, आपस के ताल्लुकात है। प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम के सहाबा ने तो कुरान सिखा दिया। जब इराक और शाम वाले आपस में मिले, कुरान का एक ज़ौक़ होता था, एक दौर चलता था कुरान का। सहाबा इकराम भी जब आपस में बैठते थे, हमारे यहाँ तो दुनियावी लग़वियात, अशआर, दुनिया के तमाम तर ऐसी बातें कि जिसके अंदर दीन का मजाक उड़ाया जाता है, लेकिन सहाबा इकराम की कोई महफिल शायद कोई ऐसी होती होगी कि जिसमें कुरान ना पढ़ा जाता हो। सहाबा एक दूसरे से कहा करते थे कि कुरान पढ़ो, कुरान की तिलावत करो। प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम के सहाबी हुज़ैफा बिन यमान ने देखा इराक वाले और शाम वाले जब आपस में मिले तो शाम वालों ने उबई बिन काब के तर्ज पे कुरान पढ़ा, इराक वालों ने अब्दुल्ला बिन मसूद की तिलावत और क़िराअत के मुताबिक। हालांकि दोनों अल्लाह के रसूल के क़िराअतें थी जिस तरह अल्लाह के रसूल ने सिखाया था, लेकिन जब शाम वालों ने सुना ये इराक वाले तो अजीब अंदाज में कुरान पढ़ रहे, उन्होंने कहा तुम गलत पढ़ रहे हो, ऐ इराक वालों, अहले इराक, तुम कुरान सही नहीं पढ़ रहे, चूंकि वो उस क़िराअत से वाकिफ नहीं थे। और उन्होंने कहा अच्छा तुम सुनाओ, तुम कैसे पढ़ते हो? तो शाम वालों ने कुरान पढ़ा जैसे उबई बिन काब ने सिखाया या उनकी तिलावत और क़िराअत पहुंची थी। उन्होंने कहा तुम गलत पढ़ रहे हो, हम सही पढ़ रहे हैं, अल्लाह की किताब कुरान। हुज़ैफा बिन यमान ने जब यह सूरत हाल देखी कि इराक वाले
शाम वालों पर कुफर के फतवे लगाने लगे हैं और शाम वाले जो है वो इराक वालों पर कुफर के फतवे लगा रहे। और हालांकि दोनों तर्जे और क़िरातें अल्लाह के महबूब ने सिखाई है, लेकिन ये समझ नहीं, सिखाया उनको, बताया अल्लाह के बंदो ये मामला ऐसे नहीं है, ऐसे है, दोनों कुरान सही पढ़ रहे हो। लेकिन हजरत उस्मान के पास हालात देखकर हुज़ैफा बिन यमान तशरीफ लाए और आकर कहने लगे, उस्मान मैंने बहुत खतरनाक मामला देखा है, अगर इसको इसी हालत में छोड़ दिया जिस तरह यहूद और नसारा आपस में फितनों में मुब्तला हो गए थे, अल्लाह के नबी की उम्मत भी, ये मुसलमान भी फितने में मुब्तला हो जाएगी। हुज़ैफा क्या चाहते हो? कहा मैं ये चाहता हूं कि एक क़िरात में इस कुरान को तहरीर कर दिया जाए, एक क़िरात में, एक तिलावत और एक अंदाज में इस कुरान को तहरीर करके दुनिया में इसको फैला दिया जाए। इसके मसहफ जो है वो जगह जगह इलाकों में, गली गली, नगर नगर, दीगर ममालिक में भेज दिया जाए। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुज़ैफा बिन यमान के दर्द को समझते हुए, मैं फिर यही कहूंगा कि हुज़ैफा बिन यमान अल्लाह अकबर कुरान के हाफिज थे, लेकिन हुज़ैफा बिन यमान ने उस सूरत हाल को देखकर खुद ही कापी कलम नहीं उठाया, फिर हजरत उस्मान के पास सफर करके इराक और शाम की सूरत हाल देखकर सफर करके उस्मान के पास आए और कहा, उस्मान मामला यह है, यहूद नसारा जिस तरह इख्तिलाफ में पड़ गई थी, ऐसा न हो उम्मत मोहम्मदिया भी आपस में कुफर के मतवे देख के आपस में एक दूसरे को कत्ल कर देगी। एक रात में कुरान को तहरीर कर दिया जाए। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा थे। अल्लाह अकबर। नबी की दो बेटियां उनके निकाह में एक के बाद दूसरी आ चुकी थी। अल्लाह के महबूब ने हजरत उस्मान के बारे में यह कहा कि अगर उस्मान आज के बाद कोई अमल ना भी करे, जहन्नम अल्लाह ने जहन्नम से आजाद कर दिया है, जन्नत इस पर वाजिब हो चुकी है। एक एक वक्त में कई कई 100 ऊंट बमे सामान जो है अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला ये उस्मान गनी है। लेकिन उसके बावजूद उस्मान के पास जब मामला आया तो उस्मान ने यह नहीं कहा मैं भी कातिब था, मैं भी हाफिज कुरान हूं, मुझे भी ये सारे एजाज है, मैं खलीफा हूं, ये क्रेडिट मुझे मिलना चाहिए, ये मुझे मिलना चाहिए। वसाते कल्बी थी उनकी दिलों में, उनकी जिंदगियों में एक दूसरे से प्यार था। उन्होंने कहा, हुज़ैफा नबी के दौर में इस कुरान को बाकायदा तौर पर अगर किसी ने तहरीर किया है वो ज़ैद बिन साबित ने किया है। अबू बकर के दौर में अगर कुरान लिखा गया तो अबू बकर ने ज़ैद बिन साबित की जिम्मेदारी लगाई थी। जाओ, आज भी अगर इस एजाज किसी को ये एजाज मिलना है और ये शराफत से किसी को नवाजा जाना है तो ये फिर ज़ैद बिन साबित ही है कि जो इस कुरान को तहरीर कर सकता है। ज़ैद बिन साबित ने वो कुरान जो तहरीर हो चुका था, वो जुमले, वो तमाम हुफ़ाज़ को जमा किया और कुरान मजीद को एक क़िरात में तहरीर किया, एक क़िरात में लिखा। जब लिखकर हजरत उस्मान के सामने पेश किया गया, उस्मान गनी ने पढ़ा, दीगर सहाबा ने पढ़ा, दीगर मुसलमानों ने उसको बाकायदा तौर पर अल्लाह अकबर उसकी चेकिंग की और चेकिंग करने के बाद उस पर इत्तेफाक कर लिया कि ये बिल्कुल वही तर्ज, वही क़िरात है। सातों क़िरातों में से एक क़िरात में इस कुरान को जमा करके यहां तहरीर कर दिया गया है। पास करने के बाद हजरत उस्मान ने हुक्म दिया कि अब इस कुरान को जो एक किताब की शक्ल में, एक क़िरात की सूरत में तहरीर किया गया है, इसके 7 मसहफ और 7 किताबें लिखो। 7 किताबें लिखी गई, 7 कुरान जो है वो तैयार किए गए। और फिर अल्लाह के रसूल के सहाबी हजरत उस्मान ने एक किताब अपने पास रखा, एक मदीना भेजा, एक इराक भेजा, एक शाम भेजा, दुनिया के दीगर ममालिक में हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक एक मसहफ जो है अल्लाह अकबर रवाना कर दिया और ऐलान कर दिया, अगरचे क़िरातें दीगर भी अल्लाह के रसूल से साबित है, पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, सीखना चाहते हो सीख सकते हो, लेकिन बाकायदा हुकूमती सतह पर अगर जिस क़िरात के मुताबिक कुरान पढ़ा और पढ़ाया जाएगा वो ये किताब है जो हजरत उस्मान गनी ने तहरीर करवाई। इसीलिए हजरत उस्मान को जामिउल कुरान कहा जाता है। नबी के दौर में भी लिखा गया, अबू बकर के दौर में भी कुरान तहरीर किया गया, लेकिन आज मेरे और आपके सामने जो ये कुरान है ना, ये तहरीर, ये अंदाज जो पूरी दुनिया में चल रहा है, हमारे मदरसों, हमारी मसाजिद में दुनिया के कोने कोने पे कुरान की तिलावत की जा रही है, कुरान सिखाया जा रहा है, ये वो अल्लाह अकबर मेहनत है जो हजरत उस्मान गनी के दौर में हुई। ये एजाज हजरत उस्मान गनी को मिला है। आज भी अगर उस्मान को कोई जानता है, उनकी सिफात के तज़किरे करता है, तो अल्लाह अकबर हजरत उस्मान को जामिउल कुरान कहा जाता है। ये कुरान
اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. کائنات کے امام علیہ السلام فرماتے گئے قرآن کو خوبصورت انداز میں پڑھا کرو، قرآن کو خوبصورت لہجوں میں پڑھا کرو، قرآن کو اس لہجے میں پڑھو جس لہجے میں رب نے اس قرآن کو آسمانوں سے نازل کیا ہے. اللہ کے نبی فرماتے گئے ویسے تو میری ہر ادا رب العزت کو پسند آتی ہے، میری ہر ادا سے اللہ پیار کرتا ہے، ہر ادا سے اللہ کو محبت ہے، لیکن میری اداؤں میں سب سے بہترین ادا رب کو جو لگتی ہے وہ یہ لگتی ہے جب میں خوبصورت انداز میں رب کے قرآن کی تلاوت کرتا ہوں. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں خوبصورت لہجوں میں قرآن پڑھو. لیس منا لمن لم یتغنى بالقرآن، جس نے اس قرآن کو خوبصورت لہجوں میں نہیں پڑھا، خوبصورت انداز میں اس قرآن کی تلاوت نہیں کی. پیغمبر فرماتے ہیں جو کرتے ہی نہیں تلاوت ان کا کیا ہوگا، لیکن یہاں اللہ کے نبی ان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جو قرآن پڑھتے ہیں، قرآن پڑھاتے ہیں، ان کی زندگی کا مشغلہ ہی یہی ہے کہ وہ قرآن پڑھنے اور پڑھانے میں زندگیاں انہوں نے گزار دی ہے، وقت کر دی ہے. لیکن پیغمبر ان کو یہ نصیحت اور وصیت فرماتے لیس منا من لم یتغنى بالقرآن، قرآن پڑھنے والوں اس بات پر توجہ دینی ہے. اللہ کے نبی فرماتے اگر تم نے خوبصورت لہجے اور انداز میں اگر تم نے قرآن نہیں پڑھا تو قرآن پڑھنے والوں یاد رکھو تمہارا مجھ محمد علیہ السلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ اکبر، بڑی سخت وعید ہے. خوبصورت عربی لہجوں میں پڑھو، تجوید کے ساتھ پڑھو، قواعد و ضوابط کے ساتھ پڑھو، قرآن کے معنی اور مفہوم کو سامنے رکھ کے پڑھو. اللہ اکبر. صحابہ کرام قرآن کی ایک آیت اور حصہ یاد کرتے تھے، ابو بکر اس وقت تک آگے نہیں بڑھتے تھے جب تک قرآن کے اس حصے اور جملے اللہ اکبر اس پر عمل نہیں کر لیتے تھے. صحابہ کرام کی یہ کیفیت تھی، یہ انداز تھا. اللہ سے دعا کرتے اللہ ہم سب کو قرآن سمجھنے کی، قرآن کے مطابق عمل اور عقیدہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. یقینی طور پر بہت سی ایسی باتیں ہیں جو بڑی ثقیل آپ کو لگی ہوں گی، لیکن چونکہ یہ معلومات تھی جو ہم سب کا فریضہ ہے. ہمیں یہ پتہ ہے پاکستان کس کا تخیل تھا، کس نے خواب دیکھا تھا، کس نے اپنا تخیل پیش کیا تھا، کس نے قرارداد کب پیش کی گئی. تاریخیں ہمیں یاد ہیں، محمد علی جناح کب پیدا ہوئے تھے، کب وفات پائی انہوں نے، کب کیا ہوا، یہاں تک کہ ہمیں کرسمس ڈے کا بھی پتہ ہے. سال اول کی پہلی تاریخ آ رہی ہوتی ہے، 12 تاریخ دسمبر کی آخری تاریخ گزرتی ہے اور یکم آ رہی ہوتی ہے. ہم ساری معلومات رکھتے ہیں جن کا تعلق دنیا سے ہے، خرافات سے ہے اور اللہ کی ناراضگی اور اس کی بغاوتوں پر مشتمل. یہ سارے کام وہ سب ہم جانتے ہیں، لیکن اپنے دین کی تاریخ سے نا آشنا ہے. قرآن سے محبت کیجئے، قرآن میں دل لگائیے، قرآن کی تلاوتیں اپنے گھروں میں کیا کریں. اللہ تعالی یقینی اس قرآن کی رحمت اور اس کے بدولت بہت سے دنیا کے معاملات ہمارے سلجھا دے گا، سدھار دے گا، اور آخرت میں بھی انشاءاللہ یہ قرآن ہمارے لیے شافع ہوگا. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. شیخ آپ کرائیں دعا تو مولانا. ارے بزرگ کہہ کے مار دو جلدی. دعا کریں گے کہ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو، اللہ ہماری مدد اور نصرت فرمائے، اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے. بارش ماشاءاللہ ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس بارش کو رحمت بنا کے رکھے ہمارے لیے. اور یقینی اس بارش کی وجہ سے اس کی برسات اور پانی کی وجہ سے بہت غربت ہے، بہت پریشان لوگ ہیں جن کے گھروں کی چادریں صحیح نہیں ہیں، پانی ان کے گھروں میں ٹپکتا ہے، لیک ہوتا ہے، ان کے گھر کے سامان بھیگ جاتے ہیں، اور دیواریں لوگوں کی پانی برسات کے بعد
ہواؤں کے ساتھ اللہ اکبر ان کے گھروں کی دیواریں گر جاتی ہیں، چھتیں گر جاتی ہیں، سائن بورڈ ہوائیں چلنے کی وجہ سے گرتے ہیں۔ اللہ یقینی یہ پانی، یہ بارش، یہ ہوائیں ہماری ضرورت ہے، لیکن اللہ اسے رحمت بنا کے ہم پہ نازل فرما۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ یا ذا الجلال والاکرام یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرما، دین کے مطابق اللہ ہمیں عملی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمارا ظاہر و باطن ایک کر دے، اللہ ہمیں اخلاص عطا فرما دے، اللہ جو بھی ہماری معمولی سی نہ ہونے کے برابر کوششیں ہے اللہ اس میں اخلاص پیدا فرما اور شرف قبولیت عطا فرما دے۔ یقینی تیرے نبی کا دین کا، تیری شریعت کا، تیرے نبی کی سیرت کا حق ہم نہیں ادا کر سکتے، لیکن اللہ کوشش میں لگے ہیں۔ اللہ جو بھی ہماری کوشش ہے، حق مانتے ہیں، جانتے ہیں کہ ہم تیرا حق ادا نہیں کر سکتے، لیکن اللہ تو خود کہتا ہے تیری رحمت تیرے غضب پر غالب ہے، تیری رحمت کا ہم واسطہ دیتے ہیں۔ اللہ اپنی رحمتوں کے طفیل ہماری ان چھوٹی چھوٹی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما لے، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما۔ اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، کشمیر میں مسلمانوں پر ظلم زیادتیوں کے پہاڑ توڑے جا رہے، اللہ کرفیو لگایا ہوا ہے، اللہ ان کا جینا دوبر کر دیا ہے، ہندوستان پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں مسلمانوں پر۔ اللہ ان غیر مسلموں کے حق میں اگر تو نے اللہ ہدایت نہیں لکھی، اللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کو عبرت کا نشان بنا دے، مسلمانوں کی مدد فرما۔ دنیا میں جہاں کسی خطے میں بھی مسلمان پریشان ہے، اللہ مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما دے، ہم سب کو دین پر گامزن فرما دے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کا یہ نتیجہ ہے، ہمارے کرتوتوں کا یہ نتیجہ ہے، کہیں اللہ تو نے ڈیل دی ہوئی ہے، کسی کی تو پکڑ کر رہا ہے، کسی کے گناہوں کی سزا ہے، کسی پر آزمائشیں ہیں۔ اللہ ہم اس قابل نہیں ہے کہ گناہوں کی سزا کو ہم بھگت سکیں یا آزمائشوں میں کامیابیاں ہم حاصل کر سکیں۔ اللہ ہم سب کو کامیاب و کامران فرما دے، ہم سب کو کامیاب و کامران فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب سے راضی ہو، آمین یا رب العالمین۔ اللہ جنہوں نے پروگرام کیا ہے، محترم باجوہ صاحب، محترم میرے شیخ بھی یہاں پر تشریف فرما ہے، مولانا احسن سلفی صاحب، اور دیگر علماء بھی بڑی کثیر تعداد میں یہاں پر موجود ہے۔ اللہ سب کی محنت کو، آنے کو، ان کی کاوشوں کو منظور و مقبول فرما، اس مسجد کو تا قیامت آباد فرما دے۔ اللہ یہ مدرسہ جو قائم ہے، یہاں پر تیرے دین کی تعلیم دی جا رہی ہے، قرآن پڑھایا جا رہا ہے، اللہ یہاں کی انتظامیہ محنت کر رہی ہے، اللہ ان کو بھی کامیابیوں سے ہمکنار فرما دے، اور بچے جو پڑھنے آئیں اللہ ان کو بھی دین کی سلامتیاں نصیب فرما دے، ان کے والدین کی بھی حفاظت فرما۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو، آمین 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 یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ وصلی اللہ علیہ وسلم۔